बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, भाइयों, बुज़ुर्गों। उम्मीद करता हूँ कि जहाँ होंगे आप हंसते और मुस्कुराते होंगे। जो भी हमारे इस चैनल के साथ दोस्त जुड़े हुए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि सबसे पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, जो नए आने वाले दोस्त हैं, और जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और साथ में सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को भी क्लिक कर दें ताकि आपको इस वीडियो बआसानी आप तक पहुंच सके। आज हम मौजूद हैं फरमान ट्रस्ट। उस हवाले से आपको बतलाएंगे कि किस तरह इन्होंने इस काम को जारी किया हुआ है। वैसे तो हमारे इस पोठा में, जो पोठा बंगश और पोठा शेर है, बहुत सारे ऐसे हीरे अल्लाह ताला ने हमारे इस पोठा में भेजे, लेकिन उनमें से एक हीरा चौधरी फरमान थे। अगर उनको हीरा का नाम दिया जाए तो वो कम नहीं होगा, क्योंकि पोठा की वो बड़ी अजीम शख्सियत थे। उनके नाम से उनके बेटों ने एक फरमान ट्रस्ट खोला। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला उनकी बख्शिश और मग़फ़िरत फरमाए और इनके बच्चों को इस नेक मिशन में कामयाबी व कमरानी अता फरमाए। इसी हवाले से हम अब बात करेंगे तलहा भाई, जो इस वेलफेयर ट्रस्ट के साथ जुड़े हुए हैं, तो अब उनसे हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। तलहा भाई, ज़रा हमें ये बतलाएं कि जो ट्रस्ट है, एक अंदाजे के मुताबिक इस ट्रस्ट को चलते हुए कितना अरसा हो गया है? अल्हम्दुलिल्लाह डडियाल के ये वेलफेयर ट्रस्ट, फरमान वेलफेयर ट्रस्ट 1 साल से काम कर रहा है और गरीब लोगों की मदद के अंदर, हंगामी हालात के अंदर बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहा है। मैंने तो पहले देखा था कि पिछले लॉकडाउन में इनको बहुत बढ़ चढ़ कर जगह जगह पहुंच रहे थे, जहां भी गरीब, मस्कीन या मजदूर जिनके काम बंद हुए हुए थे, वो बिल्कुल वहां पे आप जा रहे थे, मेहनत भी कर रहे थे। अब जो आपका मिशन है, इस वक्त जो आप काम कर रहे हैं, उस हवाले से ज़रा आप रोशनी डाल दें। तो अल्हम्दुलिल्लाह पिछले लॉकडाउन में भी हमने राशन पैक वो तकसीम किए और उसकी तादाद 450 से ज़ायद है। और अब भी लॉकडाउन के दौरान और उसके अलावा मुस्तकिल प्रोजेक्ट हमारे यहाँ रोज़ाना की बुनियाद पर फ्री दस्तरखान चल रहा है, जो कि गरीब, मज़दूर और मुस्तहिक मुसाफरों को फ्री खाना दोपहर के वक़्त 12:30 बजे बलोट चौक के अंदर तकसीम किया जाता है। और इसी तरह हमने इन सर्दियों के अंदर विंटर गिफ्ट वो गरीब ख़ानदानों के अंदर वो पहुंचाया है, जिसके अंदर जर्सियाँ, जैकेटें, गर्म कपड़े और कंबल शामिल हैं। वो हमने गरीब ख़ानदानों के अंदर वो पहुंचाएँ। और इसी तरह हम राशन की तकसीम वो भी मुस्तकिल बुनियादों पर गरीब ख़ानदानों में जारी है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारे काम चल रहे हैं। इसके अलावा मुझे ये बतलाएं कि ये तो हो गया पोठा, स्याख या डडियाल, इसके अलावा भी ये फरमान ट्रस्ट जो है काम अपना और भी मुल्कों में या किसी और इलाके में भी काम जारी व सारी है? जी जी अल्हम्दुलिल्लाह। पिछले लॉकडाउन में, जो कि पूरी दुनिया के अंदर लॉकडाउन था, और ये कश्मीर का इलाका, डडियाल आज़ाद कश्मीर, और हमारे साथ ही पड़ोस में मकबूजा कश्मीर का इलाका, जहाँ सूरत हाल बहुत ज़्यादा गंभीर थी, वहाँ से हमें कॉल आई कि वहाँ राशन की ज़रूरत है। और श्रीनगर, बांडीपुरा के इलाके के लिए हमने 300 पैक राशन वो डडियाल फरमान वेलफेयर ट्रस्ट की जानब से वहाँ पहुँचाएँ और अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ तकसीम हुए हैं। माशाल्लाह जनाब। इसके अलावा मुझे ये बतलाएं कि अगर कोई बंदा आपके इस ट्रस्ट के साथ ताउन करना चाहता हो तो क्या वो इसके अपना हिस्सा डाल सकता है? जी जी, हमने अल्हम्दुलिल्लाह इस ट्रस्ट का जो है वो नंबर दिया हुआ है, उस नंबर से रब्ता कर सकते हैं। तो इस ट्रस्ट के हवाले से बहुत सारे लोग वो रब्ता करते हैं और उसी के साथ ही ये सारा ट्रस्ट जो है वो चल रहा है, ये काम कर रहा है। और इसके अलावा अल्हम्दुलिल्लाह हमने फ्री डिस्पेंसरी पर वर्किंग शुरू कर दी है, जो कि गरीब लोगों के लिए एक बहुत ही अजीम काम है कि एक डॉक्टर साहब वो मरीज़ को चेकअप करके उसको फ्री अद्वियात देंगे, जिसकी पर्ची 40-50 रुपये होगी। तो इस पर हमारी वर्किंग है, इंशाल्लाह हम जल्द ही इसका भी आगाज़ करेंगे। उसके अलावा भी हंगामी हालात के अंदर हमने ये कोरोना से बचाव के लिए बाज़ारों के अंदर, मार्केटों के अंदर स्प्रे का काम किया, मास्क की तकसीम का काम किया। इसके अलावा जो भी काम होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह फरमान वेलफेयर ट्रस्ट किसी से पीछे नहीं रहता। माशाल्लाह। पहले मैंने देखा था कि अभी तो आप बलोर चौक में, पहले लोन मार्केट में भी, वहाँ भी आपका लंगर जारी था। जी, लोन मार्केट के अंदर हम दस्तरखान चला रहे थे, वहाँ बिठा कर लोगों को खाना खिलाते थे। अभी चूँकि कोरोना और उसकी वजह से
ہم جو ہے وہ کھانا پارسل میں بلوٹ چوک کے اندر تقسیم کر رہے ہیں. ماشاءاللہ. تو آپ نے دیکھا کہ ہمیں کس طرح طلحہ بھائی نے پوری تفصیل کے ساتھ یہ ان کی فرمان ٹرسٹ کے حوالے سے بتلایا ہے. اب میں آپ کو ایک بات بتلا دوں. ویسے آپ نے دیکھا ہوگا کہ کوئی کرکٹ ہو، والی بال ہو یا فٹ بال ہو، تو وہاں پہ لوگ اس جو کوئی فوت ہوتا ہے اس مرحوم کے نام سے اس کی یاد بناتے ہیں. کسی طرح کوئی کرکٹ کے نام سے بناتا ہے، تو کوئی فٹ بال کے نام سے، کوئی والی بال کے نام سے، کوئی بیل دوڑ کے نام سے. لیکن اصل وہ کام والی چیز نہیں ہے. اصل اگر کوئی کام والی چیز ہے تو وہ یہ ہے کہ آپ صدقہ جاریہ کے طور پر کوئی کام کریں، کیونکہ میرے اور آپ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی فرمان ہے کہ جو کوئی بندہ صدقہ جاریہ کے طور پر کام کرتا ہے تو کل قیامت والے دن وہ اسے کام ضرور آئے گا. ایک حدیث بھی ہے بخاری اور مسلم شریف کی. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انسان کے مرنے کے بعد اسے 3 چیزیں کام آتی ہیں. نمبر 1 کہ وہ اگر اس نے کوئی نیک کام کیا ہو، اس کے کوئی نیک اعمال ہوں تو وہ اسے قبر میں کام آئیں گے. اور نمبر 2 اگر کوئی اس نے کوئی نیک کام کیا ہو، مثال کے طور پر صدقہ جاریہ کے طور پر کنواں کھدوا دیا پانی کے لیے، یا راستہ بنوا دیا، یا کوئی تعلیم دے دی، تو وہ بھی کام آئے گی. اور تیسری بات وہ یہ کام آئے گی کہ کوئی نیک اولاد جو اپنے والدین کی بخشش کے لیے صدقہ جاریہ کے طور پر کوئی کام کر جائے. تو اب طلحہ ہے ڈڈیال کے مختلف علاقوں کا، غریب خاندانوں کا، بیوہ کا، یتیم بچوں کا، اس کے علاوہ جو غریب لوگ ہیں ان کا سروے موجود ہیں. جو بھی بندہ اس پلیٹ فارم سے وہ کھانا تقسیم کروانا چاہتا ہے، اس پلیٹ فارم سے راشن تقسیم کروانا چاہتا ہے، وہ آئے ہمارے ساتھ مل کے تو ہم اس کو سروے فراہم کریں گے، وہ تقسیم کر سکتا ہے. اس کے علاوہ صدقہ جاریہ کے کام، فری ڈسپینسری ہے اور ہمارے پروجیکٹ ہیں، ان کے اندر کوئی شامل ہونا چاہتا ہے تو آئے اس پلیٹ فارم کے ذریعے سے وہ شامل ہو سکتا ہے. جزاکم اللہ خیر. ان کا بتانے کا مقصد یہ ہے کہ فرمان ٹرسٹ کے ساتھ اگر آپ کچھ آئیں ہمارے ساتھ مل کر، تو اگر آپ غریب مساکین عوام کے ساتھ تعاون کرنا چاہتے ہیں تو آئیں فرمان ٹرسٹ کے ساتھ جڑ جائیں، تو اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا جزائے خیر عطا فرمائے گا. تو دوستو دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان فرمان ٹرسٹ والوں کے ساتھ جتنے بھی افراد تعاون کر رہے ہیں یا فرمان ٹرسٹ بنانے والوں نے جنہوں نے یہ بنیاد رکھی، اللہ تعالیٰ ان کی آخرت کی بھی منازل آسان فرمائے اور دنیا میں رہتے ہوئے ان کی ہر نیک جائز تمنائیں قبول اور منظور فرمائے. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے بعد ہمیں کامنٹ میں ضرور رائے دیجیے گا. اور آخر میں وہ فرمان ٹرسٹ والوں کا نمبر آپ کو اسکرین میں آ جائے گا، آپ اس نمبر کو نوٹ کر لیں. السلام علیکم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جناب ہم لوگ اس وقت سری نگر میں ہیں، مقبوضہ کشمیر سری نگر. اور جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ پچھلے کئی سالوں سے الحمدللہ ہم لوگ یہاں پر جو یہاں کے حالات ہیں، نامصائب حالات کی وجہ سے ہم لوگ یہاں پر جو ریلیف کا ایک نظام بنا ہوا ہے، جس کے تحت ہم لوگ یہاں کام کرتے ہیں. تو اسی سلسلے میں یہ اسی کی ایک کڑی ہے. لیکن آج کی بات خاص اس لیے ہے کہ آج کی بات جو یہ راشن آیا ہوا ہے، یہ سب ہمارے بھائی ہیں ددیال آزاد کشمیر میں پاکستان. ددیال آزاد کشمیر پاکستان میں ہمارے بھائی ہیں جو کہ وہاں ایک ٹرسٹ چلاتے ہیں، فرمان ٹرسٹ. یہ ان کی طرف سے آیا ہوا ہے. جبکہ اس وقت پوری دنیا کا حال وہی ہے جو کشمیر کا حال ہے، لیکن اس کے باوجود بھی ان ہمارے بھائیوں نے، ہمارے عزیزوں نے اپنے آپ پر ہم لوگوں کو ترجیح دے کر یہ سب سامان ہمارے لیے یہاں بھیجا، اور ہم لوگ ان کے بہت ہی مشکور ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دے. اللہ تعالیٰ ان کے لیے یہ آخرت میں نجات کا ذریعہ بنائے. انشاءاللہ کل ہم یہ جو یہاں پر فوڈ کٹ ہم لوگوں نے الحمدللہ 300 کٹ بنے ہیں، جو انہوں نے ہمارے لیے پاس بھیجا تھا اس کے 300 کٹ ہم لوگوں نے یہاں بنائے ہیں. اور انشاءاللہ کل ہم لوگ یہ بانڈی پورہ کے لیے روانہ کر دیں گے. یہ کل بانڈی پورہ ہمارے جو وہاں سے بہت زیادہ ہم لوگوں کو میسیج آ رہی تھی کہ بھائی یہاں پر بہت حالات خراب ہیں، آپ کچھ کٹس یہاں بھیجیے. کل انشاءاللہ یہ بانڈی پورہ چلا جائے گا انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ آپ سب کو جزائے خیر دے. جس نے جس بھی طرح سے اس میں کوئی بھی تعاون کیا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو جزائے خیر دے.
अल्लाह ताला उसको अपने अमान में रखे, अल्लाह ताला उसको बेहतरीन नामुल बदल अता करे, आमीन। वस्सलाम। ठीक है। ਇਹ ਹੁਣ ਇਮਰਾਨ ਹੈ ਦੂਸਰਾ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਜੀ ਦਾਈ ਨਾਲ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਇਦਾਂ ਦਾ ਉਹ ਕੀ ਨਾ ਕੁੜੀ ਦੇਖ ਸੱਪ ਲੱਗ ਗਿਆ ਦੋ ਵੀ ਕੋਈ ਦੋਨਾਂ ਨਹੀਂ ਚਾਰ ਓਏ ਉਹ ਪਰਲੇ ਦੋ ਘਰ ਦੇ ਚਲਾ ਜਾ ਉਹ ਸਿਆਣਿਆ ਥੋੜਾ ਦੂਰ ਆ ਰਹੇ ਦੁਬਾਰਾ अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अभी भट्टी चौक के अंदर जो है यहाँ से स्प्रे शुरू किया जाएगा और पूरा जो डडियाल का मेन बाज़ार है इसके अंदर ये स्प्रे जो है ये किया जाएगा।